नाज़रीन, आप देख रहे हैं इत्तिहाद डिजिटल नेटवर्क और इस वक्त हम मौजूद हैं रेडियो पाकिस्तान पेशावर के अहाते में। जो इमारत पीछे नज़र आ रही है ये मुकम्मल तौर पर गुज़िश्ता रोज़ जो बलवाई थे, जो मुश्तइल मुज़ाहिरीन थे, उन्होंने नज़र आतिश की। यहाँ आपको उसके आसार नज़र आ रहे हैं। अभी तक मुख्तलिफ़ फ़र्नीचर, रिकॉर्ड और दूसरी चीज़ें जो हैं वो जली हुई नज़र आ रही हैं। कोई भी ऐसा कमरा या कोई भी दफातर का कोई भी हिस्सा ऐसा नहीं है जहाँ तोड़ फोड़ न की गई हो, रिकॉर्ड न जलाया गया हो, बल्कि लोगों ने बहुत सारी चीज़ें यहाँ से लूट ली हैं और वो चले गए हैं। यहाँ इस वक्त हम इस दफ्तर में मौजूद जो APP के अमला है और इनके जो ऑफिस में हुक्काम है उनसे बात करते हैं और दूसरे जो रेडियो पाकिस्तान के लोग हैं इनसे बात करते हैं और मुतासिरीन के ख्यालात जानते हैं। ये ऐसी लोकेशन है कि यहाँ तो इस किस्म के जो है यानी एहतजाज के जो है लोग इकट्ठे होते रहते हैं और जो है हमने देखा है कि लोग आते हैं, तकरीरें करते हैं, फिर थोड़ा सा जो है माहौल टेंस हो जाए तो पथराव भी हो जाता है, टीयर गैस भी होती है, लेकिन फिर आखिर में लोग डिस्पर्स हो जाते हैं। लेकिन ये जो लोग थे ये तो कोई और किस्म के वो थे, यानी काफ़ी वायलेंट थे ये लोग। हमने इतना वायलेंस कभी नहीं देखा है। हमारा तो जो पास्ट एक्सपीरियंस था कि यहाँ इस तरफ लोग आते रहते हैं रोज़ाना। यहाँ आपको पता है सुरखपुर जो है ऐसी मसरूफ़ जगह है कि यहाँ जिसका प्रोटेस्ट होता है यहाँ आके असम्बली के सामने इकट्ठा हो जाता है। तो सारा दिन लोग कई दिन आगे यहाँ बैठे भी रहते हैं। लेकिन ये लोग जो थे ये तो ऐसा लगता है कोई प्लान तरीके से आए थे और इन्होंने जो है जिस तरीके से रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग को चलाया। 4 मंजिला बिल्डिंग है, लेकिन थोड़ी देर में जो है वो चारों की चारों जैसी शोलों से जो है नहीं भर रही थी। तो ये लगता था कि ये फ्लोर बाय फ्लोर जो है कोई गया और उसको जाके इन्होंने जो प्लान तरीके से इसको जो है जलाया कि थोड़ी देर में, वरना नीचे के फ्लोर जो था वो ज़्यादा वो था सामान, लोग ज़्यादा नीचे के फ्लोर में थे, वहीं पे इन्होंने लूट मार भी की। पहले इन्होंने जो है सामान उतारा जिसमें AC वगैरह थे, कंप्यूटर उठाए इन्होंने और फिर जो है उसके बाद इन्होंने जो है आग लगाना, फिर गाड़ियों को भी जो है डैमेज किया इन्होंने, बल्कि आग भी लगाई। 3-4 गाड़ियाँ थी, रेडियो की थी, हमारी अपनी भी गाड़ियाँ थी, मेरी गाड़ी भी इसमें जो है इन्होंने तोड़ी है। तो ये जो है नहीं कह सकते हैं कि ये कोई प्लान तरीके से आए थे और ये आम लोग नहीं थे, जो मेरा अपना तजुर्बा है। और बिल्डिंग जो है रेडियो की जो है तकरीबन पूरी जो है पहले फ्लोर से लेकर हमारा जो APP का ऑफिस है वो 4थे फ्लोर पे है, लेकिन 4था फ्लोर भी जो है बिल्कुल जो है काफ़ी हद तक जो है 75-80% जो है जल चुका है। तो नीचे रेडियो के जितने भी जो है न्यूज़ रूम है, कंट्रोल रूम है, वो सब जो है फुली डिस्ट्रॉय हो गया है। साथ जो है नहीं उसके प्रेमिसेस में जो है और जो उसकी जो टेक्निकल सेक्शन वगैरह जो है उसमें तोड़ फोड़ की है। और फिर ये ऐसा है कि ये लोग आते जाते रहते हैं, आते हैं और जाते हैं, फिर आते हैं, फिर कोई तोड़ फोड़ करते हैं, फिर चीज़ें भी वो कर लेते हैं। तो काफ़ी मतलब आप कह सकते हैं कि रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग और APP का ऑफिस जो है ये फुली जो है डैमेज भी हो गया, फुली डिस्ट्रॉय भी हो गया है। ये तो बहुत ही बुरा हुआ है। मीडिया जो है वो हर किसी का है, ये नहीं कि ये सिर्फ एक ही सियासी पार्टी का है और दूसरे का नहीं है। हर किसी का जो इजहार है वो मीडिया पे आ जाता है। लेकिन मेरे ख़्याल में एक तो मीडिया के जितने भी वर्कर्स थे तो तकरीबन गाड़ियाँ भी इनकी डैमेज कर दी गई, उन पर भी हमले हो गए। और दूसरी ये है कि रेडियो पाकिस्तान की तारीख़ी इमारत जिसमें सरकारी न्यूज़ एजेंसी APP का भी ऑफिस था 4th फ्लोर में, तो उनको बहुत ही तबाह कर दिया गया। बिल्कुल सब कुछ राख है, इनका जो रिकॉर्ड है वो भी ख़त्म कर दिया गया है और बहुत ही ज़्यादा इनका जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस थे वो भी तकरीबन या जला दिए गए हैं या चोरी करके लेके गए हैं या डैमेज कर दिए गए हैं। लेकिन नुकसान बहुत ही काफ़ी हुआ है। जहाँ तक सिक्योरिटी का ताल्लुक़ है तो उस पे गेट पे काफ़ी सिक्योरिटी थी, APP के भी सिक्योरिटी एहलकार थे, ये जो थे PBC के भी सिक्योरिटी एहलकार उधर मौजूद थे। लेकिन मॉब वो बहुत बड़ा था, तकरीबन कोई 300-400 के करीब लोग थे और उन्होंने पहले चाही का जो माउंटेन था इससे पहले दिन वो गिरा दिया। इसके बाद उन्होंने फिर से गिर गए तो बिल्कुल इसके बाद उन्होंने गेट को तोड़ा और फिर वो अंदर दाखिल हो गए। उन्होंने गाड़ियों को नजर आतिश किया, PBC और APP की गाड़ियों को नजर आतिश किया। फिर वो अचानक उन्होंने नीचे पोर्शन को आग लगाई और इसके बाद वो फ़ौरन पूरी बिल्डिंग पर चढ़ गए। पूरी बिल्डिंग को उन्होंने ऑक्यूपाई किया और फिर उन्होंने उसको आग भी लगाई और आनन फानन बिल्डिंग को पूरे आग ने अपने लपेट में ले लिया। उसका जो मशरक साइड पे था
پورشن جو مشرق سائڈ کا بلڈنگ تھا وہ بہت بڑا ڈیمیج ہوا ہے جی، بالکل تقریباً ورچولی وہ ڈسٹرائے ہو چکا ہے. جو ویسٹ سائڈ پہ تھا وہ چونکہ اسٹرکچر تھا وہ ڈیزائن میں نہیں تھا تو اس سائڈ پہ کمروں میں کچھ بچت ہو گئی ہے جی. اے پی پی کی جہاں تک تعلق ہے، ہماری جو فرنیچر ہے تھا، ہمارا جو کمپیوٹر تھا، ہمارا جو NLE سسٹم تھا وہ تقریباً کمپلیٹلی ڈیمیج ہو چکا ہے، ڈسٹرائے ہو چکا ہے جی. اور انشاءاللہ ابھی ہم نے ایک کمیٹی بنائی ہے جی، ہم اپنا جو نقصانات وغیرہ ہے وہ ابھی ہم اس کی ٹینٹیٹیو لسٹ بنا رہے ہیں جی. اور انشاءاللہ وہ میرے خیال میں جو ہی وہ لسٹ اس وقت قبل از وقت ہوگا کہ کتنا ہمارا نقصان ہوا ہے، لیکن نقصان بہت بڑا ہے جی. تو انشاءاللہ اس کمیٹی کی رپورٹ جو ہی فائنل ہوگی ہم اپنے MD صاحب کے ساتھ پورا کنٹیکٹ میں ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ کنٹیکٹ میں ہے جی. ابھی DG PPC بھی آج ہی عبدالجوار صاحب وہ بھی آج تشریف لائے اور انہوں نے پوری بلڈنگ کا معائنہ کیا. ہمارے MD صاحب بھی انشاءاللہ وہ بھی ہمارے ساتھ کنٹیکٹ میں ہے. تو انشاءاللہ امید ہے کہ انشاءاللہ یہ بلڈنگ بہت جلد اپنے پاؤں پر جو اس کی عظمت رفتہ ہے اور پاکستان کی آئیڈینٹی ہے، پشاور کی آئیڈینٹی ہے، انشاءاللہ دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہوگا اور انشاءاللہ دوبارہ ہم اس پہ کام شروع کریں گے. قانونی کارروائی کی اس طرح ہے جی کہ اس پہ ایک FIR پولیس کے جو انسپیکٹر ہے وہ لاسٹ نائٹ وہ رجسٹر ہو چکا ہے. اس میں کچھ گرفتاری بھی عمل میں لائی جا چکی، تقریباً راؤنڈ اباؤٹ 20 کے قریب لوگ انہوں نے گرفتار کیے ہوئے ہیں اور اس میں سے وہ مختلف قسم کے مقدمات درج کیے گئے ہیں، جس میں اینٹی ٹیررزم ایکٹ 788 جس کو کہتے ہیں اس بارے میں اس میں دفاع شامل ہے. آج میں نے بھی اس کو پیش کیا ہے تو انشاءاللہ تو میں ہوپ فلی ہمارا کیس بھی رجسٹر ہو جائے گا. اس سلسلے میں نے ایک آفیشیل لیٹر جو CPO صاحب ہیں، IG صاحب ہیں، DC اور سب کو میں نے اس کی کاپی ارسال کر دی ہے جی. انشاءاللہ جو بھی لیگل کارروائی ہوگی وہ تمام میڈیا کے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے. سب سے پہلے تو میں اس کی مذمت کرتا ہوں پشاور پریس کلب کی ایز اے جنرل سیکرٹری کہ یہ جو ہے وہ آزاد اظہار رائے پر جو ہے وہ قطعاً لگانے کی کوشش ہے. نہ صرف کل آپ نے دیکھا کہ ریڈیو پاکستان اور APP کے آفس پر جو ہے وہ وہاں اس پہ حملہ کیا گیا، وہاں پر جتنا بھی ریکارڈ تھا وہ جلا دیا گیا. تو اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. اس سے پہلے بھی اگر آپ دیکھیں تو PTI کے احتجاج میں PTV پر حملہ کیا گیا تھا. اگر اوورال آپ دیکھ لیں اس احتجاج کی تو اس پہ دوسرے جو سرکاری املاک کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ میڈیا کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے. میڈیا کی پرسوں جو ہے میڈیا کی گاڑیاں جو ہے اس پر حملہ کیا گیا، ہمارے صحافی جو ہے انجینئر جو ہے وہ اس میں زخمی ہوئے. تو احتجاج جو ہے وہ چونکہ ہم تو کور کرتے ہیں، ہم تو حکومت ہو سیاسی پارٹیاں ہوں جو بھی ہو، ہم دونوں کا موقف لیتے ہیں، ہم وہ دکھاتے ہیں جو سچ ہو. لیکن اس کو سچ دکھانے پر جو ہے وہ میڈیا پر جو ہے وہ ان پر حملے کیے جا رہے ہیں. تو یہ جو ہے قابل مذمت ہے، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. اور پریس کلب کی جانب کی طرف سے جو ہے وہ اس ایشو کو ہم ہر لیول پر اٹھائیں گے. پارٹی جن کے جو قائدین ہیں ان کے ساتھ، اس کے ساتھ جو اس میں ملوث ہے ان کے خلاف قانونی کارروائی کے لیے جو ہے وہ پریس کلب کی جانب سے جو ہے ہم اس کی جو ماہرین ہیں ان سے مشاورت کے بعد جو ہے لائحہ عمل طے کریں گے. بالکل جس طرح ہر ادارے جب کوئی مشکل وقت آتا ہے تو ہر حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ جن کو خطرات ہوتے ہیں ان کو پروٹیکشن دی جائے. تو میڈیا جو ہے وہ چونکہ اس میں جو ہے وہ براہ راست جو ہے وہ میڈیا بھی اس میں نشانہ بن رہے. تو حکومت سے جو متعلقہ ادارے ہیں ان سے ہم یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پر جو ہے وہ میڈیا کے جو ہمارے ساتھی ہیں ان کو تحفظ دیا جائے، سیکیورٹی دی جائے. میں اگر وہ کی سیکیورٹی کے حوالے سے بات کروں تو ایسا تو لگ رہا تھا کہ سیکیورٹی تو نہیں تھی، کیونکہ اتنے سارے لوگ اس گیٹ پہ لوگوں نے حلہ بول دیا تھا اور اس کو دیکھے دے رہے تھے اور کوئی بھی ان کو یعنی ہمیں کوئی وہ نظر نہیں آیا. ہمیں خود بے بس محسوس کر رہے تھے. اوپر چھت سے دیکھ رہے تھے کہ یار ابھی کوئی آئے گا اور ان کو ہٹائے گا، لیکن چلو انہوں نے اس کے بعد ہو گیا، انہوں نے گیٹ توڑ کے گرا کے اور اندر آ گئے اور یہ اس کے ہاتھے میں داخل ہو گئے. ہاتھے میں داخل ہونے کے بعد پہلے انہوں نے وہ بھی کیا، ریسیپشن میں توڑ پھوڑ کی. وہاں جو ٹیبلیں تھی اور جو چیزیں تھیں، واک تھرو ان گیٹ تھا، ان کو توڑ کے کچھ چیزوں کو جو چیزیں ساتھ لے کر جا سکتے تھے ساتھ لے کر گئے اور جو باری تھی ان کو آگ لگا دی. اور اس کے بعد مین جو بلڈنگ ہے اس کی طرف آئے تو راستے میں ان کو کوئی جو چیز مل رہی تھی اس کو توڑ رہے تھے، اٹھا رہے تھے. اور جو گاڑیاں کھڑی تھی وہاں پہ مینلی ریڈیو پاکستان والوں کی، انہوں نے پہلے توڑا، ڈنڈوں سے آگ لگا دی. اور جو کوئی بھی ہمارا ایک ساتھی ان کی ویڈیو بنا رہا تھا اس سے موبائل چھین لیا. بڑی مشکل سے ہم نے اس کو مسجد میں چھپا لیا، ورنہ اس کی بھی خیر نہیں. تو اس نے کہا کہ موبائل بھی ہمارے حوالے کرو، بندہ بھی ہمارے حوالے کرو. اور اس کے بعد یہ لوگ مین بلڈنگ میں گھس گئے. مین بلڈنگ میں گھسنے کے بعد یہ انہوں نے اندر پہلے توڑ پھوڑ کی اور چونکہ ان کے ہاتھوں میں وہ بھی تھے پیٹرول کے بوتلوں میں پیٹرول بھی ساتھ لے کر آئے تھے، تو شاید انہوں نے اس کو ڈال کر اس کے بعد آگ لگا دی. تو
किसी भी ऑफिस में कोई भी चीज़ सलामत नहीं रही है। यानी जहाँ तक हमारे पीपी का जो ब्यूरो है उसमें तकरीबन हर एक कमरे में तोड़ फोड़ की गई है और कीमती चीज़ें सारी साथ लेकर गए हैं। मेरे ख्याल में उनमें कोई भी चीज़ हमारे पास महफूज नहीं रही, सारी चीज़ें तोड़ फोड़ का शिकार है। जैसे आप ये तबाही देख रहे हैं, कल के वाक़े की वजह से हमारा जो मेन बिल्डिंग है वो सारा जल गया है और हमारी नशरियात यहाँ से बंद हो गई थी। तो हमारी नशरियात अगर यहाँ से बेशक बंद हो गई थी, लेकिन हमारा ट्रांसमीटर पे भी एक छोटा सा स्टूडियो मौजूद होता है, वहाँ से हमने ट्रांसमिशन बहाल कर दी थी, वहाँ से हमारी ट्रांसमिशन चल रही है। अब यहाँ का जो है ब्रॉडकास्टिंग हाउस का, यहाँ पे आपको देखे तबाही, तो अपने वसाइल में रहते हुए हम कल भी सारा दिन हम लगे रहे, रात देर तकरीबन 2-2:30 बजे तक हमने काम किया और तकरीबन 70-80% हम अपनी जो डैमेज हुआ था उसको बहाल किया है हमने। और अभी भी आप देख रहे हैं हम लगे हुए हैं, क्योंकि तारें सारी जल गई हैं बिजली की, तो बिजली की सप्लाई हम बहाल करने की कोशिश करें। इंशाल्लाह जो ही बिजली की सप्लाई बहाल हो जाएगी तो हमारी नशरियात यहाँ से पेशावर से शुरू। माशाल्लाह हेडक्वार्टर की तरफ से हमें बहुत अच्छा रिस्पांस आया। कल भी हमारे जितने भी हाई अप से डीजी थे, हमारे कंट्रोलर एमएनडो थे, हमारे और डायरेक्टर थे, सब हमसे राब्ते में थे और उन्हीं के शाबाशी के पे हम भी यहाँ पे लगे हुए काम कर रहे हैं। अभी सुबह भी डायरेक्टर जनरल साहब अपनी गुनागूम मसरूफियात से वक्त निकाल के उन्होंने पेशावर का विज़िट किया और हम सबको बकअप किया और उन्हीं के उस पे वो रहनुमाई में हम लगे हुए हैं और इंशाल्लाह नशरियात हमारी बहाल हो जाए।